अस्सलामुअलैकुम, आप देख रही हैं प्रोग्राम न्यूज़ वन स्पेशल। मैं हूं आपके साथ शुमाइला अरशद। नाज़रीन, आज इद्दत निकाह केस का महफूज शुदा फैसला सुनाया जाना था, लेकिन ऐसा नहीं हो सका क्योंकि बुशरा बीबी के साबिक शौहर खावर मानिका पर समात के दौरान तहरीक इंसाफ के वकीलों ने हमला कर दिया। उन्हें मारा पीटा, अहाता अदालत में थप्पड़ मारे जिस पर वो ज़मीन पर गिर गए। फिर कमरा अदालत में खावर मानिका पर बोतलें फेंकी गईं। शोर शराबा इतना हुआ कि जज शाहरुख अर्जुमन अपने चैम्बर से उठकर चले गए और फैसला उनकी जानिब से नहीं सुनाया गया। जज ने रजिस्ट्रार हाईकोर्ट को ख़त लिखकर बताया कि खावर मानिका ने जज पर अदम एतमाद किया है। इद्दत में निकाह केस पर अपील का फैसला सुनाना दुरुस्त नहीं होगा। खावर मानिका और उनके वकला ने हमेशा समात में खलल डालने की कोशिश की और ये कहा कि केस किसी और अदालत में लगाया जाए। और आज जो सूरत हाल हुई है, जो मनाजिर हमने देखे अदालत में, वो यकीनन अफसोसनाक भी हैं। दूसरी जानिब चेयरमैन तहरीक इंसाफ बैरिस्टर गौहर का ये कहना है कि बुशरा बीबी के इद्दत में निकाह केस पर फैसला ना सुनाना इंसाफ का कत्ल है। और बैरिस्टर गौहर ने खावर मानिका पर अदालत में फहश गुफ्तगू की थी, जिस पर PTI के जो वकला थे उनकी जानिब से ये तशद्दुद किया गया, या जो सूरत हाल पैदा हुई उसकी वजह कुछ ये थी। ये भी कहा गया बैरिस्टर गौहर की जानिब से कि मनसूबा बंदी के तहत जज पर दबाव डालकर केस में अपील का फैसला मुलतवी करवाया गया है। उमर अयूब ने कहा कि आज हर सूरत में इद्दत में निकाह केस का फैसला सामने आना चाहिए था। शिबली फराज ने इस पर अपना मौक़िफ़ दिया और कहा कि खावर मानिका ने अखलाक से गिरी हुई गुफ्तगू की, जबकि कवल शोज़ब का इस मौके पर यह कहना था कि खावर मानिका ख़वातीन की मौजूदगी में गालम गलोच करते रहे और अदालत खामोश रही। ये PTI के जो रहनुमा है उनकी जानिब से इस मामले पर मौक़िफ़ सामने आया है। दूसरी जानिब एक और अहम मामला ये है कि बानी PTI ने पंजाब हुकूमत की जानिब से जो संगीन केसेस की मंजूरी को लाहौर हाई कोर्ट में चैलेंज कर दिया है और वकील लतीफ़ खोसा की वसातत से दरख्वास्त दायर की गई है, जिसमें पंजाब हुकूमत, IG, वजारत दाखिला और दीगर को फरीक बनाया गया है। दरख्वास्त में ये मौक़िफ़ अपनाया गया है कि बानी PTI इस वक्त मुख्तलिफ केसेस में अडियाला जेल में कैद हैं। पंजाब हुकूमत ने बानी PTI समेत जो दीगर तहरीक इंसाफ की क़यादत है उस पर संगीन मुकदमात की मंजूरी दी है। दरख्वास्त में यह भी मौक़िफ़ इख्तियार किया गया है कि पंजाब काबीना का ये इक़दाम आइन के आर्टिकल 10 की खिलाफ वर्जी है और अदालत से पंजाब हुकूमत के संगीन मुकदमात की जो मंजूरी का इक़दाम है उसे कलअदम करार देने की इस्तदा भी की गई है। इस अहम मौजू पर हम बात करेंगे कि पंजाब हुकूमत बानी PTI पर और तहरीक इंसाफ के जो दीगर कायदीन हैं उन पर जो संगीन केसेस बनाने का इरादा रखती है, उन केसेस की कानूनी हैसियत क्या होगी। साथ ही साथ एक और अहम मामला, अगर मईशत की हम बात करें, सियासी सूरत हाल तो जो मुल्क में चल ही रही है, लेकिन जो मुआशी सूरत हाल है वो भी आजकल खबरों में है। पाकिस्तान ने IMF के साथ 3 साला कर्ज प्रोग्राम के लिए अब मुज़ाकरात भी बाज़ाब्ता तौर पर शुरू कर दिए हैं और वजारत ख़जाना की जानिब से जारी माहाना रिपोर्ट में ये बताया गया है कि IMF कर्ज प्रोग्राम मुस्तहकम पॉलिसी के लिए इंतहाई अहम है और कर्ज प्रोग्राम से बैरूनी सेक्टर मुस्तहकम होगा, पाकिस्तान में सरमायाकारी आएगी, महंगाई में कमी होगी। लेकिन ये बात भी अपनी जगह है कि इस मुज़ाकरात के ज़रिए कुछ नए टैक्सेस लगाने की भी IMF की जानिब से मुतालबात किए गए थे, यानी बिजली महंगी हो सकती है, गैस महंगी हो सकती है, इसके अलावा निजकारी का मामला भी बड़ा अहम है। तो अब ये देखना होगा कि अब ये मुज़ाकरात मईशत के लिए तो यकीनन अहम है, पाकिस्तान के मुआशी इस्तेहकाम के लिए तो अहम है, लेकिन ये एक आम आदमी को क्या रिलीफ फराहम कर सकेंगे और पाकिस्तान को नए 3 साला कर्ज प्रोग्राम की सूरत में क्या मुआशी मैदान में कामयाबियां हासिल होंगी या फिर ये एक वक्ती सहारा होगा या इसके मुस्तकबिल में देरपा असरात होंगे। इन्हीं टॉपिक्स पर आज के प्रोग्राम में बात करेंगे। तो एक ब्रेक लेते हैं, ब्रेक के बाद जब वापस आएंगे तो अपने मौजूद मेहमानों से गुफ्तगू का आगाज करेंगे। वेलकम बैक। आज अदालत में इद्दत में निकाह केस का फैसला सुनाया जाना था, लेकिन ऐसा नहीं हो सका क्योंकि हमने देखा वहाँ पर PTI की जानिब से, उनके वकला की जानिब से ये कहा गया है कि खावर मानिका ने फहश ज़बान नाजेबा अल्फाज इस्तेमाल किए थे बानी PTI के ख़िलाफ़ और बुशरा बीबी के ख़िलाफ़, जिस पर जो PTI के वकला थे वो तैश में आ गए और उन्होंने फिर थप्पड़ भी मारे। खावर मानिका को अहाता अदालत में बोतलें भी फेंकी और काफ़ी वहाँ पर सूरत हाल ख़राब देखी गई। इसी मौजू से अपनी गुफ्तगू का आगाज़ करते हैं। अपने मौजूद मेहमानों से मैं आपका तारुफ करवा देती हूँ। सरीना खान साहिबा PTI सिंध की सदर हैं, सीनियर वकील हैं, हमारे साथ मौजूद हैं। बहुत शुक्रिया सरीना साहिबा आपका। इसके अलावा सेनेटर ज्ञान चंद साहब पीपल्स पार्टी के रहनुमा हमारे साथ मौजूद हैं। ज्ञान साहब आपका बहुत शुक्रिया। राना अरशद साहब नून लीग के रहनुमा हमारे साथ
ہیں لاہور اسٹوڈیوز میں، اور ڈاکٹر سعید الہی صاحب سینئر تجزیہ کار، آپ چاروں مہمانوں کا میں بہت شکریہ ادا کروں گی۔ سب سے پہلے سنینا صاحبہ، کیونکہ آپ ہمارے ساتھ اسٹوڈیوز میں ہی موجود ہیں، تو سب سے پہلے تو آپ ہمیں ذرا اپنے الفاظ میں بتائیے کہ آج عدالت میں ہوا کیا، جو ہم نے ٹی وی پہ صورتحال دیکھی۔ دیکھیں، سب سے پہلے تو میں یہ بات کروں گی کہ یہ جو عدت کیس ہے، یہ نہ شرعی طور پر یہ مطلب کلیریفائڈ ہے، ٹھیک ہے، کیونکہ عدت کے اوپر جو ہے شرع میں خاتون کا موقف جو ہے وہ اہمیت رکھتا ہے، وہ اس کو ترجیح دی جاتی ہے۔ دوسری بات یہ ہے کہ اس میں جس بھی طرح سے یہ چلا گیا، دیکھیں کچھ بھی ہو جائے، زبان کا استعمال جو ہے وہ بالکل اخلاقی دائرے میں رہ کے کرنا چاہیے، چاہے وہ کسی بھی نوعیت کا کیس ہو۔ خاور مانیکا جو ہے وہ میں یہ سمجھتی ہوں کہ جب نکاح ہوا تھا، جب ان کے مطلب ظاہر شادی ہوئی، اس کے بعد تو انہوں نے کس طرح کے بیانات دیے تھے، اس وقت کے ان کے بیانات دیکھے جائیں، اگر وہ مطلب ظاہر اس وقت حقیقت تھی جو بولی گئی تھی، لیکن کہ انہوں نے بالکل اس کو مانا تھا کہ عدت جو ہے وہ ان کے گھر میں ہی گزاری گئی ہے، یہ سب سٹیٹمنٹس ہمارے پاس پڑے ہوئے ہیں، تو یہ تو بنیادی طور پہ یہ غلط کیس ہے، جھوٹ و فراڈ پہ مبنی کیس ہے جو عدت کا کیس ہے، اور یہ یکسر مسترد ہے۔ دوسری بات میں بتاؤں، یہ ظاہر ہے اس وقت جو تھی بات اور تھی، ابھی انہوں نے بات بدل دی، پریشر میں آ کے بدلی، یا یہ کہ خود ہی نیت میں ان کے فطور ہے یا جو بھی ہے۔ اچھا، یہ ہمارے کل پروگرام میں فضہ صاحبہ آئی تھی، انہوں نے بھی یہی کہا تھا کہ یہ کیس خاور مانیکا سے بنوایا گیا ہے، پیچھے کچھ ہو، دیکھیں میں کوئی اور ہے، حکومت۔ وہی بات پہ کہہ رہی ہوں نا، دیکھیں یا تو ایک شخص نے بیان نہ دیا ہوتا، اس وقت کے بیانات آپ اٹھا کے دیکھ لیں، وہ صحیح تھے بالکل، کہ بھائی عدت اسی گھر میں اسلام کے مطابق اسی گھر میں ہوئی جہاں وہ تھی، ان کے بچے تھے، پھر ان کی بچیوں نے بھی جو ہے وہ گواہی کیا دی ہے، انہوں نے ظاہر ہے اپنی والدہ کے حق میں گواہی دی ہے۔ دیکھیں سیاسی یہ غلط روش ہے، دو باتیں کہوں گی کہ سیاسی انتقام میں نا ازدواجی زندگیوں کو اور خاندانی چیزوں کو نشانہ بنایا جائے، یہ غلط ہے، کیونکہ دیکھیں یہ ہماری تو خیر کوئی کمزوری نہیں ہے، ہم تو ثابت ہو چکا ہے الحمدللہ، اور جیتیں گے انشاءاللہ کیس، لیکن ان دوسروں کی اگر خامیاں نکلی، وہ کمزوریاں نکلی گھروں میں، تو یہ غلط روایت قائم ہوگی، یہ غلط۔ دیکھیں ہر ایک کے کچھ نہ کچھ وہ ہوتے ہیں مسائل یا وہ۔ دوسری بات میں آپ کو بتاؤں، یہ کیس جو ہے پورے پاکستان کی عورتوں کے نا وہ اس طرح مجروح کرتا ہے احساسات کہ عدت کے معاملات، نکاح کے معاملات، پاک چیز ہے نکاح، اس کو جو ہے وہ سیاست میں انوالو کرنا۔ وہ آپ کی بات سرینا صاحبہ بالکل ٹھیک ہے، جیسا بھی ہے، قانونی کیس ہے، سیاسی کیس ہے، جو بنایا گیا ہے، جو بھی ہے، لیکن جو آج وکلا کی جانب سے کیا گیا، کیا تشدد کو کسی بھی طرح سے جسٹیفائی کیا جا سکتا؟ اگر خاور مانیکا نے نازیبہ الفاظ استعمال کیے بھی، تو کیا پڑھے لکھے وکلا کو یہ زیب دیتا ہے کہ وہ یہ سب کرتے ہیں؟ اس پر تو آپ بڑا دیکھیں، میں بتاؤں آپ کو، یہ سارا کچھ جو ہے نا، دیکھیں معاشرے کی جو ہے نا وہ برداشت کو ٹیسٹ کیا جا رہا ہے اس وقت، کیوں؟ کیونکہ اس وقت ووٹ سے ثابت ہو چکا ہے کہ معاشرہ پاکستان کا جو ہے وہ کس کے ساتھ ہے، لیکن یہ بھی معاشرے کے لیے اب میں آپ کو یہ بتاؤں، میں آپ کو یہ بتاتی ہوں نا، دیکھیں پونا گھنٹے تک جو ہے وہ آپ گندی زبان استعمال کرتے رہے اور کہیں بھی جو ہے وہ روکا نہیں گیا، مطلب میں یہ سمجھتی ہوں کہ یہیں سے ہی بنیادی چیزیں، قانون میں نے بھی پڑھا ہوا ہے، میں یہ سمجھتی ہوں کہ اخلاقی اب بڑے ضروری ہے کہ اخلاقی پوائنٹ سیٹ ہو اور وہ سب پہ استعمال ہو۔ دوسری بات میں ایک اور بات بتا دوں، دیکھیں سورہ توبہ میں واضح لکھا ہوا ہے کہ پاک دامن عورت پر تہمت لگانا، وہ ایک باحجاب خاتون ہے، ان کا چہرہ نہیں لو، مطلب تہمت لگانا جو ہے نا اللہ کی لعنت بھی اور سخت عذاب بھی ہے، تو لوگ اپنی اس دنیا کی زندگی کو اتنا اہمیت نہ دیں، آخرت کا سوچیں، اتنا جھوٹ، اتنا مکر۔ ٹھیک ہے۔ اچھا سینیٹر گیان چند صاحب، آپ اس کیس کو کیسے دیکھ رہے ہیں؟ جو پی ٹی آئی کا موقف ہے کہ یہ کیس تو بنوایا گیا ہے، اور دوسرا اس میں پوائنٹ یہ ہے کہ آج جو ہم نے دیکھا خاور مانیکا پر پی ٹی آئی کے وکلا نے جو کیا، کیوں آپ اس میں قصوروار کس کو سمجھ رہے ہیں؟ خاور مانیکا کی جانب سے تاخیر حربہ تھا کہ اس کیس کے فیصلے کو ڈیلے کیا جائے، کیسے دیکھ رہی ہے پیپلز پارٹی سے؟ دیکھیں ایک تو شرعی معاملہ ہے، دوسرا یہ ہے کہ وہ کورٹ میں چل رہا ہے، ابھی پی ٹی آئی والوں کو فیصلہ کرنا ہے تو وہ تو فیصلہ روزانہ دے دیتے ہیں، آج بھی میڈم نے بھی بتایا کہ یہ بنتا ہی نہیں ہے، ابھی کورٹ کو فیصلہ کرنا ہے، کوئی بیانات کورٹ میں ہو رہے ہیں، اگر وہ خاور غلط بات کر رہا ہے تو کورٹ کو روکنا ہے، نہیں روکنا، سننا ہے کسی کو، نہیں سننا ہے، وہ کورٹ کو فیصلہ کرنا ہے، کسی کے وکیل کو کوئی فیصلہ نہیں کرنا ہے۔ میں سمجھتا ہوں کہ یہ صرف ان کے جھگڑنے کی بات نہیں ہے، کورٹ کی اپنی بھی عزت ہے، اور یہ توہین کورٹ کے سلسلے میں جاتا ہے کہ کورٹ کے اندر بیٹھ کر آپ کسی کو بھی اس طرح سے مارنا شروع ہو جائیں، تو یہ پورے کی پورے حدیں چھلانگ چکے ہیں، تو اس قسم کی روایات یہی
लोग कायम कर सकते हैं। पहले भी काफी रवायतों को उन्होंने तोड़ा है, अभी भी तोड़े जा रहे हैं। जहां तक उनका ताल्लुक है तो वो साबका शौहर और बीवी का ताल्लुक है, फिर उनका इद्दत गुजारी गई नहीं गुजारी गई, उसके लिए वो मौलाना भी बयान दे रहे हैं, उसका साबका शौहर बयान दे रहा है, वो बीवी भी अपना बयान दे रही है। अभी कोर्ट को डिसाइड करना है, उसमें मेरा आपका या किसी का कुछ नहीं जाता, कोर्ट में बयान है, कोर्ट को डिसीजन देना है। ठीक है। अच्छा राना अर्शद साहब, आपने हमारी गुफ्तगू सुनी, ये इल्ज़ाम पीटीआई की जानिब से लगाया जा रहा है कि खावर मानिका के पीछे हुकूमत है, ये केस बनाया गया है, ये शरई मामला है, लेकिन इसको सियासी बुनियादों पर बनाया गया, क्या कहेंगे? जी बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन। मैं अल्लाह ताला की ज़ात का शुक्रिया अदा करता हूँ। हाँ बिल्कुल, हम हुकूमत आवाम के पीछे हैं, आवाम की खिदमत के लिए, आवाम के इश्यूज़ को टेकअप करने के लिए। और आया हमारे कहने पर इमरान नियाज़ी ने यह निकाह किया था, हमारे कहने पर वो उधर मुर्शद खाने में हाज़िरी देते थे, हमारे कहने पर दरबार में वो जिस तरह जाते थे और नंगे पाँव और घुटने टेकते थे। हमें नहीं ज़रूरत, ना हम इन चीज़ों पे जाते हैं, ना हमें ज़रूरत है। मैं ये अर्ज़ करना चाहता हूँ, हम सबसे पहले मुसलमान हैं, कलमा तैयबा पढ़ने वाली, ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। अगर मैं मुसलमान हूँ तो मुझ पर शरीयत के कवानीन लागू होते हैं और मैंने शरी लिहाज से इद्दत पर अमल करना है। अगर मैं मुसलमान नहीं हूं तो मुझ पर इद्दत शरीयत के कवानीन लागू नहीं होते। इसलिए मैं करना चाहता हूं, मैं तो सबको काबिल एहतराम समझता हूं। अब अदालत में खावर मानेका साहब जो हैं वो बुशरा बीबी के पहले खामन हैं और न्याजी साहब दूसरे खामन हैं। मैं तो दोनों को अपनी जगह पर अहमियत देता हूं, लेकिन देखना यह है कि आज की यंगस्टर, आज की कौम को मैसेज किया जा रहा है कि वो 74 साल के इमरान नियाजी और इद्दत और निकाह और बुशरा बीबी का पहला खामद क्या कह रहा है, आज क्या हो रहा है। अदालत आलिया की खिदमत आलिया में मैं अर्ज करना चाहता हूं, उनको चाहिए था कि वो खावर मानेका साहब को भी विद इन लिमिट, विद इन पैरामीटर, और दूसरी साइड से भी जो वुकला हैं उनको कवानीन के मुताबिक अदालत का एहतराम करना चाहिए। और फिर मैं अर्ज करूंगा कि अगर अदालत आलिया के अहाते के अंदर किसी के साथ ज्यादती होती है या हाथापाई होती है या कानून को हाथ में लिया जाता है, तो इसका मतलब ये तो नहीं है कि अगर इमरान नियाजी का एक वकील है खुदा ना खास्ता तो उसको हर चीज का परमिट, वो बदमाशी करे, वो कानून को हाथ में ले, वो किसी दाढ़ी वाले को थप्पड़ मारे और उसको कोई ना पूछने वाला हो। चाहिए तो ये था कि अगर किसी में शर्म और रिया थी तो जो खावर मानेका पर हमला हुआ है उस पर एक्शन लिया जाता, उस पर एफआईआर दर्ज होती और उसकी इन्वेस्टिगेशन की जाती। अगर खावर मानेका साहब झूठे थे तो बिल्कुल उनके खिलाफ कार्रवाई होनी चाहिए। के खिलाफ, ठीक है। अगर वो जितना गुंडागर्दी कर रहे हैं तो ये लेसन क्या दे रहे हैं कौम को, तबाह बर्बाद करके कौम को। वो एक मेरे लिए बड़ी काबिल एहतराम एक फीमेल भी एमएनए का तलक पीटीआई से था, लैला ऐशा गुलालाई, उसने भी कोई मैसेज के मतलब बात की थी, वो भी चीजें रिकॉर्ड पर हैं। इसलिए मैं अर्ज करूंगा कि मुझे कुछ नहीं लेना देना अदालत में क्या हुआ, खावर मानेका साहब क्या कहते हैं, बुशरा बीबी क्या कहते हैं, ये अदालत को टेकअप करके कानून के मुताबिक कार्रवाई अमल में लानी चाहिए। और गुंडागर्दी का लाइसेंस कोई इशू नहीं कर सकता, किसी के पास नहीं है, ठीक है, मेरे पास ना किसी और के पास। जी राना साहब। अच्छा डॉक्टर सईद इलाही साहब, आपने तमाम मेहमानों की गुफ्तगू सुनी, आप इस केस को कानूनी तौर पर कितनी अहमियत का हामिल समझते हैं? फिर आज जो हमने अदालत में देखा वो हमारे मुआशरे के लिए कितना बड़ा सवालिया निशान है? देखिए, ये जो मुकदमा है ये एक संगीन मुकदमा है और उसकी समाअत जारी है कई दिनों से, और उस पर मुख्तलिफ लोग अपने मशवरे भी कर रहे हैं, राय भी दे रहे हैं। मेरा ख्याल में जो मुकदमा अदालत में चल रहा है हमें उसको जज साहब के हवाले करना चाहिए ताकि वो कानून और इंसाफ के तकाजे पूरे करते हुए
اس کا فیصلہ کریں۔ دوسری بات یہ ہے کہ جو ابھی بات کی خاور مانیکا صاحب، وہاں پہ جو سوال جواب ہو رہے تھے، آپ کو معلوم ہے کہ جرح کے دوران وکلاء اور ملزمان اور مدعی آپس میں بڑے سخت اور قابل اعتراضات سوال کرتے رہتے ہیں، جس پہ عدالت میں اس کا جواب دیا جاتا ہے۔ اور یہ ایک پریکٹس ہے عدالتوں کی کہ آپ لوگوں پہ الزام لگاتے ہیں، پھر وہ الزام کی تردید کرتے ہیں۔ تو میرا خیال ہے کہ اگر کہیں کوئی بات ایسی ہوئی تھی اور اگر اس میں بالآخر خاور صاحب نے کوئی ایسی زبان استعمال کی تو انہوں نے کسی کو تشدد کا نشانہ نہیں بنایا۔ قابل اعتراض زبان کا جواب، قابل اعتراض جواب تو ہو سکتا ہے، زبان ہو سکتی ہے، لیکن عملی طور پر مارنا یا تشدد کرنا اس کی کوئی گنجائش موجود نہیں ہے۔ تو میرا یہ خیال ہے کہ یہ ایک پلاننگ کے تحت جو چند وکلاء وہاں اکٹھے تھے، انہوں نے ان کا تشدد کا نشانہ بنایا تاکہ مقدمے کی پیروی سے روکا جا سکے اور انہیں ڈرایا دھمکایا جا سکے۔ تو میرا یہ خیال ہے کہ عدالت اگلی بار جب وہاں جائیں گے تو ان سب چیزوں کا احاطہ کرے گی اور ان کو روکنے کے لیے تمام تر اقدامات بھی کرے گی، اور جو جرح کے دوران مختلف بدمزگی پیدا ہوتی ہے اس کو بھی ان کنٹرول کرنے کی کوشش کرے گی۔ اچھا سعید صاحب، کیا ایسی جو صورتحال ہم دیکھیں اگر عدالت میں، تو ایسے وکلا کے خلاف قانونی طور پر کیا کارروائی ہو سکتی ہے؟ دیکھیں، پاکستان میں اس وقت ذرا یہ مشکل ہو چکا ہے کہ جو مختلف گروپ بن گئے ہیں، گروہ بن گئے ہیں، جس کی آپ دیکھیں کہ تنقید ہماری جو بڑی بڑی بار کونسلز ہیں، ڈسٹرکٹ بارز ہیں، وہ اس کی باقاعدہ اس کے اوپر تنقید کرتی ہیں، اسے برا سمجھتی ہیں، لیکن پھر بھی وکلاء نے کچھ گروپ بنائے ہوئے ہیں ہر شہر میں جو تشدد کرتے ہیں ججز پہ، پولیس پہ یا عام پبلک پہ، تو اس کے خلاف بار کونسل نے کارروائی بھی کی ہے۔ تو میرا یہ خیال ہے کہ اس کا پراپر فورم جو ہے وہ بار کونسل، ڈسٹرکٹ بار یا ہائی کورٹ بار ہیں، جہاں پہ درخواست دی جائے، اور ایسے وکلاء جو قانون کو اپنے ہاتھ میں لیتے ہیں ان کے خلاف کارروائی ہونی چاہیے۔ بالکل، قانون کے رکھوالے ہی اگر قانون کی دھجیاں اڑائیں گے تو معاشرے کے لیے یقیناً ایک غلط پیغام جائے گا۔ ایک بریک کا وقت ہوا ہے، بریک کے بعد جب ہم واپس آئیں گے تو بانی پی ٹی آئی پر اور دیگر جو پی ٹی آئی کے رہنما ہیں ان پر سنگین کیسز بنانے کی تیاری کی جا رہی ہے، منظوری کی گئی ہے، اور اب اس منظوری کو چیلنج کیا گیا ہے بانی پی ٹی آئی کی جانب سے۔ اس معاملے پر بات کریں گے ایک بریک کے بعد۔ ویلکم بیک۔ وکیل لطیف کھوسہ کی وساطت سے ایک درخواست دائر کی گئی ہے اور جس میں یہ کہا گیا ہے کہ پنجاب حکومت، آئی جی، وزارت داخلہ اور دیگر کو فریق بنایا گیا ہے، اور معاملہ کچھ ایسا ہے کہ پنجاب حکومت کی جانب سے بانی پی ٹی آئی پر اور دیگر رہنماؤں پر کچھ نئے سنگین کیسز بنائے جا رہے ہیں اور اس کو بانی پی ٹی آئی کی جانب سے چیلنج کیا گیا ہے۔ تو رانا ارشد صاحب، مزید کون کون سے سنگین کیسز بنانے کا ارادہ رکھتی ہے پنجاب حکومت اور ان کی قانونی حیثیت کیا ہے؟ دیکھیں جی، میں یہ عرض کروں گا، جس شخص کا آپ نے نام لیا ہے وہ کسی ایک پارٹی میں ٹھہرتا تو میں اس کی بات کو بھی ذرا وزن دیتا۔ لطیف کھوسہ صاحب کی بات کر رہے ہیں؟ جی، میں لطیف کھوسہ صاحب کی بات ہی کر رہا ہوں۔ تو وہ جس پارٹی میں تھے اس پارٹی نے بڑی عزت دی، اس پارٹی سے بے وفائی کر کے اس ٹائیگر فورس میں بھرتی ہو گئے، اور اب ان کے الزامات کی بات کیا میں کروں کہ ان کو خود نہیں پتا کہ انہوں نے کرنا کیا ہے، کیونکہ یہ جتنے نئے لوٹے پی ٹی آئی میں بھرتی ہو چکے ہیں اور وہاں وہ آپس میں ود ان لائرز جو ان کی ریس لگی ہوئی ہے کہ میں زیادہ الٹ بولوں گا تو میری نمبر بن جائیں گے، اس لیے میں عرض کرنا چاہتا ہوں کہ ہمیں کوئی نئے کیس بنانے کی ضرورت نہیں، نہ ہم بناتے ہیں، نہ ہمارا وتیرہ ہے۔ جو اگر ڈپارٹمنٹل کو کرپشن کو ڈاکہ اگر میں نے بھی مارا ہے تو وہ چیزیں تو ڈپارٹمنٹ نے دیکھنی ہوتی ہیں، اور کیونکہ صوبے میں ان کی گورنمنٹ رہی ہے 4.5 سال، 4.5 سال، تو جو انہوں نے ایک بزدار بھرتی کیا تھا اور اس کے بعد بقول نیازی، عمران نیازی کہ پنجاب کا سب سے بڑا ڈاکٹر پرویز لائی ہے، تو ان کو پھر بھرتی کر لیا وزیر اعلیٰ، بعد میں ان سے ریزائن لے لیا۔ اگر ان کے دور میں کوئی بے ضابطگیاں، کوئی کرپشن کے کیسز ہوں گے تو وہ ہم نہیں بنائیں گے، نہ ہمیں ضرورت ہے، وہ ڈپارٹمنٹ نے دیکھنا ہوتا ہے، اور نہ کوئی نئے کیس بن رہے ہیں اور نہ ہی ہم نے کوئی نئے کیس بنائے ہیں۔ ہاں، آپ یہ دیکھیں کہ یہ پنڈی رنگ روڈ پر کتنا بڑا ڈاکہ مارا گیا، اور پھر ڈاکہ مارنے والے کو کچھ نہیں کہا، وہاں کمشنر اور سیکٹری کے خلاف ایکشن ہو جاتا ہے۔ اور اسی طرح باقی میں دیکھوں گا کہ جیسے خیبر پختونخوا میں بلین ٹریز کے نام پر 2 ارب پودے لگائے ہیں،
वहां 8 अरब का डाका मारा गया और वहां पर इंसाफ कमीशन को बंद कर दिया गया। उसी तरह पाकिस्तान सही, के अंदर मैं सही। समझता हूँ कि हर जगह पर पीटीआई का एक बोला था, इनको खुद नहीं पता था। इनके एक साबका मिनिस्टर ने कहा था, सरवर खान ने, जी। कि हमें नहीं पता होता कि कैबिनेट में कौन कौन ठीक है। आकर एडवाइजर वजीर बैठते हैं। यानी इसलिए आपका मैं कहना है कि कहना चाहता हूं, हुकूमत, हम पंजाब तो हुकूमत कोई नए केसेस नहीं बनाने जा रही है, बल्कि डिपार्टमेंट्स का ये काम है और डिपार्टमेंट्स ये केसेस बनाएंगे। बाहर के केसेस तो बनने जा रहे हैं ना। पीटीआई ने अगर चैलेंज किया तो उसके पीछे कोई वजह तो होगी हम ना। तो अवामी इश्यूज को ठीक टेकअप है, करते सही। हैं। हम तो आगे की तरफ जाते हैं, ताकि जैसे अल्हम्दुलिल्लाह चीफ मिनिस्टर पंजाब ने, हमने महंगाई कम की, अमली तौर पर महंगाई कम की अल्हम्दुलिल्लाह। ठीक है। आप देखें एलपीजी वो 2000 जो 250 की पाउंड थी वो 180 पे आ गई है। हम तो ये बात करते हैं कि 20 रुपए की रोटी थी वो 12 रुपए 15 रुपए की हो गई है। हम ठीक तो है। ये कहते हैं कि प्याज जो 250 रुपए का किलो था आज वो 80-90 रुपए का किलो है। टमाटर जो 200 रुपए का था आज वो 40 से ठीक 50 है। रुपए में है। और आलू जो है 70 से 80 रुपए में है। और जो भिंडी तोरी है वो 120 रुपए किलो है। और जो सही। कद्दू है वो 60 रुपए किलो है। हम तो आवाम के इश्यूज को टेकअप करते हैं। हम तो कहते हैं कि मेडिसिन हॉस्पिटल में पहुंचनी चाहिए। ठीक है राना हमारा अर्शद तो साहब, ये ठीक कोशिश है। है, ये स्ट्रगल है। खैबर पख्तूनख्वा में ठीक ये है, यानी जो अवाम कुछ को कर रहे हैं, तो जो रिलीफ कुल दिया ला जा रहा है, रहे हैं, लेकिन दूसरी जानिब सबके तहरीक सामने। इंसाफ पे यकीनन मुश्किलात बढ़ती चली जा रही हैं। ज्ञानचंद साहब, आप इस सारी सूरत हाल को कैसे देख रहे हैं? एक जानिब तो हुकूमत की जानिब से मुज़ाकरात की दावत दी जाती है तहरीक इंसाफ को, और दूसरी जानिब फिर धड़ाधड़ मुकदमात, चाहे अब उसको नून लीग की हुकूमत माने ना माने। इस सारी सूरत हाल को पीपल्स पार्टी कैसे देख रही है? ये मामला कैसे हल होगा, कैसे साथ चलेंगे? देखिए, पीपल्स पार्टी का तो पुराना मौक़िफ़ है कि पॉलिटिकल पार्टीज़ को आपस में बैठकर मसाइल हल करने चाहिए, जिसके लिए हम पीटीआई को भी दावत देते रहे हैं। बाकी जो पॉलिटिकल पार्टीज अभी गवर्नमेंट में हम लोग बैठे हुए हैं वो भी एक दूसरे के मुखालिफ इलेक्शंस लड़ते रहते हैं, लेकिन आपस में बैठकर इस मुल्क के मसाइल को हल करने के लिए कोई फार्मूला निकालने के लिए हम आपस में बैठते हैं और कोशिश करते हैं तो कुछ इश्यूज के कोई ना कोई काबिल अमल हल निकाल सके। जहां तक पीटीआई के खिलाफ केसेस का ताल्लुक है, तो अगर केसेस वाकई उनके हैं तो बनने चाहिए। ये तो पीटीआई का खुद का नारा था कि भाई सबकी सफाई करो, मनी ट्रेल दो, ये करप्शन के खिलाफ उनका वो तो नारा लेकर चल रहे थे। अब अगर उनकी करप्शन से निकल रही है तो केसेस तो बनने चाहिए, लेकिन पॉलिटिकल विक्टिमाइजेशन के खिलाफ पीपल्स पार्टी रही है। और हम समझते हैं कि पॉलिटिकल विक्टिमाइजेशन के लिए अगर इमरान खान ने कुछ किया था तो भी इस गवर्नमेंट को नहीं करना चाहिए। ज्ञान साहब, आप समझते हैं कि सारे केसेस सच्चे हैं जो बानी पीटीआई के खिलाफ है? इनमें कोई ऐसा केस नहीं है जो कि सियासी बुनियादों पर बनाया गया हो? देखो, मैं तो ये फतवा नहीं जारी कर सकता कि कौन से केसेस सच्चे हैं, कौन से झूठे हैं। वो तो डिसीजन कोर्ट्स को देने हैं, लेकिन कोशिश की जानी चाहिए कि पॉलिटिकल विक्टिमाइजेशन ना हो पॉलिटिकल पार्टीज के। लेकिन पीटीआई की भी जिम्मेवारी बनती है कि वो एज ए पॉलिटिकल पार्टी भी अमल करे ना। वो पॉलिटिकल पार्टी नहीं है। आज जो आप केस जिसमें झगड़ा हुआ है, जो इद्दत का मामला का केस था, उसमें क्या ये वकला इनके पीटीआई के या पीटीआई का रवैया कोई पॉलिटिकल पार्टी का है, कोई सेंसिबल वकालत का मामला है? तो इस किस्म से ये नहीं हो सकता कि आप मारामारी पे चले जाएं, आप करप्शन करते जाएं और आपको छूट दी जाए। ये बिल्कुल केसेस जो हैं, मसलन 190 मिलियन पाउंड का वो कोर्ट्स को डिसाइड करना है, लेकिन केस तो बनता है। तो शाखाना का केस तो बनता है। फॉरेन फंडिंग के केसेस जो पेंडिंग हैं वो भी केसेस तो बनते हैं। सफाई इनको देनी है, वो सफाई क्यों नहीं दे रहे हैं, उससे भागते क्यों हैं, हमें समझ में नहीं आ रहा है। हमने तो जेलें भी काटे हैं, केसेस को भी भुगता है, लेकिन कोर्ट्स में गए हैं और कोर्ट्स से बरी हुए हैं। अच्छा, वो डॉक्टर साहब कह रहे हैं कि सफाई क्यों नहीं दे रहे, केसी से क्यों भाग रहे हैं? अब इन सवालात के जवाब आप खुद दे रहे हैं। नहीं, देखिए, अभी तो इतनी सारी बातें सिर्फ पीटीआई के ऊपर ही हुई थी। मैं तो अपने जहन नशीन कर रही थी पॉइंट पे पॉइंट। एक तो मैं गुज़िश्ता से पेवस्ता बात करूंगी सबसे पहले कि देखें, अहातों अदालतों के अंदर जो है वो इंतज़ामिया का काम होता है कि वो अमन अमान कायम रखे। आप ये भी देखें कि क्या रविश इख्तियार की गई है कि 70 साल शख्स को किस तरह अदालत में घसीटा गया था जब वो पेशी पे आया था और गिरफ्तार करके लेकर जाया गया था, धक्के दिए गए थे इमरान खान साहब को। दूसरी बात है कि आप ये देखें, शाह महमूद कुरैशी साहब जो सफ़ेद बाल वाले से, उनके साथ क्या सलूक किया गया था। ये वही चीज़ें हैं जो कि वो एक मतलब पलट के जो एक चीज़ें आ रही हैं। ज़ाहिर
عوام کو بھی تکلیف ہے, لوگوں کو بھی تکلیف ہے, تمام سیکٹر آف لائف کو تکلیف ہے, اس میں آبویسلی وکلا بھی ہیں, اس کے اندر اور خواتین بھی ہیں, ٹھیک ہے. تو اب یہ سوچنا چاہیے کہ ایک بارڈر لائن کھینچے, جیسے کہ بات کی انہوں نے ایک خاتون کا نام لیا انہوں نے, ابھی میں نام نہیں لینا چاہتی ان خاتون کا جو پہلے پی ٹی آئی میں ہوتی تھی, عائشہ, ٹھیک ہے. تو اس طرح کی باتیں نہ کی جائیں, کیونکہ معاملات بہت سارے ہیں جو مریم نواز کے بھی ہیں, لیکن ہم نہیں پسند کرتے کہ ہم ذاتیات پر آئیں, کیونکہ بہت کھلا ہمارے سامنے میدان ہے, بڑے فیکٹس ہیں کرپشن والی جماعتوں کے خلاف, ٹھیک ہے. دوسری بات جو بات کی جائے, دیکھیں ٹائیگر فورس جو ہے نا, وہ ہمارا ایک بات ہے, ایک چھوٹا سا حصہ ہے. پی ٹی آئی جو ہے وہ جماعت ہے جو کہ جمہوری بنیادوں پر بنی 27 سال سے ہے وہ اس وقت, اور یہ واحد قومی جماعت ہے, وہ کسی ایک صوبے کی جماعت نہیں ہے. یہ میں انڈر لائن کر دوں کہ نون لیگ کی طرح وہ پنجاب تک ہی محدود نہیں ہے, وہ کراچی سے لے کے گلگت بلتستان تک ہے اس وقت, اور یہ ہم سب کے آنکھوں دیکھا ہوا ہے. اور ہم جو ہیں سب تربیت کے ذریعے اور تنظیم کے ذریعے اوپر آئے ہیں, ہم کوئی موروثی سیاست میرے نام کے آگے کوئی خان یا وہ مطلب اس طرح کا نہیں لگا ہوا ہے, ٹھیک ہے. تو ہمارے جیسے لوگوں کو جو ہے وہ پلیٹ فارم جو ہے پڑھے لکھے لوگوں کو اسی کے تحت ملتا ہے, پرامن لوگ ہیں, بالکل پیسفل ہے اور فیکٹ والے ہیں. پہ کیوں لگایا جاتا ہے میں اسی پر تشدد کو فروغ دیا ہے, گالم گلوچ کا کلچر یہ جو ہے نا, دیکھیں پھر آج کا جو یہ واقعہ ہے تو کیا اس نے اس پہ اضافہ کیا؟ وہ تو میں نے آپ کو بتا ہی دیا نا کہ ہوا کیا ہے. دیکھیں ڈفرینٹ سیکٹرز ہیں. کل کو آپ نے دیکھا ہے ٹیچر سڑکوں پہ آئے ہوئے ہیں آج کل, کوئی کسان جو ہیں وہ ایجیٹیٹ ہو رہے ہیں, ان پر تشدد انتظامیہ کر رہی ہوتی ہے, وہ واپس ریٹیلیٹ کر رہے ہوتے ہیں. تو یہ ایک بڑا انارکی والا اس وقت حکومت سنبھال نہیں رہی ہے ان سے, یہ جو حکومت کے دعوے دار بنے بیٹھے ہیں. پہلی بات. دوسری بات, مہنگائی بڑھائی بھی انہوں نے تھی, مہنگائی آسمان تک جو لے کر گئے ہیں, وہ موازنہ کر لیں. جب عمران خان جو تھے وہ وزیر اعظم تھے, اور ابھی جو اس دوران جو کچھ بھی کھلواڑ ہوا عوام اور ملک کے ساتھ, جو کچھ بھی ہوا وہ سب کے سامنے ہے. تو میں اس کو دہرا کے نہیں ٹائم آپ کو وہ کروں گی, بڑھائی انہوں نے ہوش ربا بڑھا کر, یہ کوئی طریقہ نہیں ہے کہ اتنے 100 200 جو ہے وہ بڑھا کر. دیکھیں بات ساری سبزیوں کی قیمتیں گرنا کم ہو گئی, قیمتیں بتانے سے یہ فیکٹ نہیں ہوتا. اور ویسے بھی دیکھیں لاہور جو ہے پورا پاکستان نہیں ہے, ٹھیک ہے, یہ بات یاد رکھیں. یہ پرانا زمانہ تھا ان لوگوں کا کہ جب یہ وہ ایک دم ایک شہر پر پورے صوبے کو جھنڈے گاڑتے تھے اور پھر پورے ملک پہ حکومت کرتے تھے. اب ایسا نہیں ہوگا. اچھا, اب ہم آتے ہیں آپ کے موجودہ سوال کی طرف. آپ نے یہ کہا کیسز کے اوپر, دیکھیں فالس فلیگ آپریشن اگر تشدد بالکل بھی نہیں, ہمارا کوئی نہ تھا نہ ماضی میں ہے. خواتین اس کا جو ہے بہت زیادہ جو ہے وہ ہراول دستہ ہے اس پارٹی کا, اور ان پر خواتین پر بھی فالس کیسز بنائے گئے, جھوٹے مقدمات بنائے گئے, اور وہ ناکردہ گناہوں کی سزا جھیل رہی ہیں. اور مرد حضرات پر بھی یہی ہوا ہے. جس طرح کا ظلم و ستم توڑا گیا ہے سیاسی کارکنان پر, اس کی نظیر نہیں ملتی جو ہمارے ساتھ ہے. اور ہم بالکل اپیل پہ جائیں گے, اور لطیف کوثر صاحب کا ہم بہت رسپیکٹ کرتے ہیں, مشکل دور میں وہ ساتھ آئیں. دیکھیں اصل ساتھ وہ ہوتا ہے جو مشکل دور میں آئے, وہ لوگ نہیں جو ساتھ چھوڑ کر چلے گئے. وہ تو آپ کے لیے میں آپ کو یہ بتا رہی ہوں, دیکھیں یہ ہے, ہم لوہا مانتے ہیں بالکل ہم ان لوگوں کا جو کہ مشکل وقت میں ہمارے ساتھ کھڑے ہیں اور بالکل فرنٹ لائن پر ہیں, اور ٹھیک ہے ہم برداشت کر رہے ہیں, ہم جمہوریت کے علم بردار ہیں اور اس کو قائم رکھنا چاہتے ہیں. اچھا سعید الہی صاحب, آج رؤوف حسن صاحب نے جب ایک پریس کانفرنس کی تو اس میں ان کی جانب سے جو جملے کہے گئے اس سے ایسا لگتا ہے کہ پی ٹی آئی کچھ مایوس ہو گئی ہے. انہوں نے کہا کہ بانی پی ٹی آئی کو جیل میں اور وقت گزارنا پڑے گا, ہمیں لگ نہیں رہا کہ جو مزید کیسز ہیں اس میں بانی پی ٹی آئی اور شاہ محمود قریشی رہا ہو سکیں گے. آپ ان کے اس اسٹیٹمنٹ کو کیسے دیکھ رہے ہیں؟ رؤوف حسن صاحب سے بڑا پرانا تعلق ہے. وہ ایک زمانے میں پہلے 2 مختلف جماعتوں میں رہ بھی چکے ہیں. وہ شہباز شریف صاحب کے ایڈوائزر بھی رہے, اور اس سے پہلے پرویز الہی صاحب کے بھی, اور پھر وہ پی ٹی آئی میں آئے اور پھر چلے گئے, پھر واپس آ گئے. لیکن میرا یہ خیال ہے کہ جو انہوں نے کہا ہے وہ بالکل حقیقت پہ مبنی ہے. اور جو ابھی آپ اشارہ کر رہی تھیں اور باقی ہمارے مہمان بھی بات کر رہے تھے کہ کیسز اگر ختم کیے جائیں گے, کیونکہ کیسز جس رفتار سے عدالتوں سے ختم ہو رہے ہیں وہ نئی رفتار سے بنتے جائیں گے. کیونکہ عمران خان صاحب کو ابھی جیل میں رہنا ہے, اور اس میں رہنے کے لیے اگر ان کو کوئی غیبی امداد مل رہی ہے, ان کی ضمانتیں ہو رہی ہیں, تو غیبی طریقے سے مقدمے بھی قائم ہوتے رہیں گے. اور وہ جو مقدمے ہیں اس وقت تک قائم ہوتے رہیں گے جب تک وہ ان کی کنفرم نہیں ہو جائے گا کہ وہ جیل میں ہیں یا وہ کوئی ڈیل کر رہے ہیں. میرا خیال ہے کہ کچھ لوگوں نے پچھلے دنوں میں رابطے کیے حکومت سے, جس کا اظہار جناب بیرسٹر گوہر نے بھی کیا اور چند اور لوگوں نے بھی کیا, لیکن شاید معاملات کی جو شرائط ہیں وہ حکومت کو قابل قبول نہیں ہیں. آلدو حکومت نے ایک کمیٹی بنائی ہے
اور میرا یہ خیال ہے کہ ہمیں رؤف حسن صاحب کی بات کو سنجیدگی سے لینا ہوگا، کیونکہ جب انہوں نے رابطہ کیا مختلف سٹیک ہولڈر سے تو انہیں اس سے جواب مل گیا، جس کے نتیجے میں وہ مایوس بھی ہیں۔ اور میری چند دوستوں سے بات ہوئی پرسوں جو ہمارے کے پی میں پی ٹی آئی کے رہنما بھی ہیں، دوست بھی ہیں، کیونکہ وہ پہلے پیپلز پارٹی میں رہے، پھر پی ایم ایل این میں رہے اور پھر وہ پی ٹی آئی میں چلے گئے، تو ان سے روابط رہتے ہیں۔ تو انہوں نے یہ کہا کہ اگر یہ مقدمات قائم ہوتے رہے، عمران خان صاحب باہر نہ آئے اور موجودہ حکومت اپنی مدت پوری کر گئی اور مہنگائی کا زور ٹوٹ گیا، تو اس کا پی ٹی آئی کو بہت نقصان ہوگا۔ تو اس لیے شاید جلدی میں وہ بہت سے فیصلے کرنا چاہتے ہیں، کر رہے ہیں، لیکن شاید مطلوبہ اہداف حاصل نہیں ہو رہے۔ ٹھیک ہے، یہ بڑا اہم پوائنٹ ہے جو کہ سعید صاحب کی جانب سے اٹھایا گیا ہے۔ خیر، ایک بریک کا وقت ہوا ہے اور بریک کے بعد ہم کچھ معاشی صورتحال کا جائزہ لیں گے، تو ہمارے ساتھ رہیے۔ ویلکم بیک۔ سیاسی صورتحال کی بات تو ہم نے کی ہے، اب ذرا معاشی صورتحال پر بات کر لیتے ہیں۔ اور آئی ایم ایف کے ساتھ جو 3 سالہ قرض پروگرام ہے اس کے لیے مذاکرات شروع ہو گئے ہیں۔ یہ جو قرض پروگرام ہے، یہ جو قسط ہمیں ملے گی، یہ پاکستان کو معاشی میدان میں کس قدر کامیابی حاصل ہوگی، اور کیا جو مہنگائی کا ایک جن ہے وہ قابو میں آئے گا، اور عوام کو کتنا ریلیف ملنے کا امکان ہے؟ جو نئے ٹیکسز لگنے والے ہیں، کیا وہ عوام کی مشکلات میں مزید اضافہ تو نہیں کریں گے؟ سعید الہی صاحب، کیا سمجھ رہے ہیں آپ؟ دیکھیں، سب سے پہلے تو یہ میں ایک بات واضح کرتا چلوں کہ ہمارے ہاں میڈیا پہ، چینلز پہ پاکستان کو ایک بھکاری بنا کر اور آئی ایم ایف کا شکاری بنا کر پیش کیا جاتا ہے۔ دنیا میں اس وقت بڑے بڑے ممالک جو ہیں، جاپان سے لے کر امریکہ، چائنا اور ایون رشیا، یہ بلین آف ڈالر کے مقروض ہیں، لیکن ان کے ہاں کیونکہ اکانومی اسٹرانگ ہے تو وہ اپنے لونز بر وقت پے کر لیتے ہیں، اور ہمارے ملک میں جو حالات سیاسی اور معاشی ہیں اس میں کیونکہ ٹھہراؤ نہیں موجود، اس کی وجہ سے ہمیں مشکلات ہوتی ہیں۔ تو پاکستان کو دنیا میں واحد ملک نہیں ہے جو مقروض ہے، لیکن اب کیونکہ آئی ایم ایف نے جو ہم پہ شرائط عائد کی ہیں، جس کے مطابق ہمیں یہ جو بیل آؤٹ پیکج تھا 3 بلین US کا، اس میں سے 1 بلین مل چکا ہے، اور اس کے ساتھ جو شرائط تھیں وہ بھی پوری کر دی گئی ہیں، جس میں مختلف سبسڈیز تھیں، سٹرکچرل ریفارمز تھیں، زراعت کو ترقی دینا تھا، آئی ٹی کو آگے بڑھانا تھا، ایکسپورٹ کو آگے بڑھانا تھا، امپورٹس کو کم کرنا تھا، بیلنس کریٹ کرنا تھا۔ تو اس حکومت نے چند ماہ میں بہتر نتائج پیدا کرنے کی کوشش کی ہے، جس سے آئی ایم ایف مطمئن ہے، اور جو اگلا ہمارا ایک قسط ملنی ہے ہمیں تقریباً 2 بلین کی 2 حصوں میں، وہ ہمیں مل جائے گی۔ اور جو ماہرین ہیں وہ یہ بتا رہے ہیں کہ اس اسٹرکچرل ریفارم سے، اس لون سے پاکستان کی معیشت بہتری کی طرف گامزن ہوئی ہے، پاکستان کا اسٹاک ایکسچینج بہتر ڈیلیور کر رہا ہے، ڈالر میں اور پیٹرول کی قیمت میں بھی ٹھہراؤ آیا ہے، اور اشیاء خوردونوش اور دیگر اشیاء کی قیمتیں بھی کم ہو رہی ہیں۔ تو خیال یہی ہے، گمان یہی ہے کہ آئی ایم ایف کی یہ جو لون ہے، اس کے پاکستان کے اوپر مثبت اثرات مرتب ہوں گے اور ہماری معیشت بہتر ہو جائے گی، اور اس کے ساتھ ساتھ ہمیں دیگر بہت سی مشکلات کا سامنا ہوگا، لیکن بالآخر ہم اس چنگل سے نکلنے میں کامیاب ہو جائیں گے۔ ٹھیک ہے۔ اچھا گیان صاحب، آپ کیسے دیکھ رہے ہیں واقعی جو مذاکرات ہوئے ہیں، جو ہمیں امداد مل رہی ہے، جو ہمارے آئی ایم ایف کے ساتھ چل رہی ہے ڈیل، کچھ اثرات اس کے دیکھ رہے ہیں معیشت پہ؟ لیکن یقیناً ہماری جو معیشت ہے وہ اسٹیبل ہوئی ہے۔ اچھا رانا صاحب، میں آپ کی جانب آتی ہوں، پلیز۔ کانفیڈنس جو ہے وہ بڑھا ہے، لوگوں کا کانفیڈنس بڑھا ہے کہ ہماری اکانومی اب اسٹیبلٹی کی طرف جا رہی ہے، اور آگے اچھے نتائج کی لوگ امید کر رہے ہیں، جس کی وجہ سے اسٹاک ایکسچینج بھی آپ دیکھ رہے ہیں، یا باقی لوگوں کا بھی اعتماد دیکھ رہے ہیں، کافی چیزیں نیچے بھی آ رہی ہیں۔ ابھی بھی آئی ایم ایف نے جو باتیں کی ہیں وہ بھی پاکستان کی اکانومی اور لیے گئے سٹیپس پہ انہوں نے اعتماد کا اظہار کیا ہے، جس سے بھی لوگوں کے جو ہمارے گورننس ہے اس پہ کچھ نہ کچھ بھروسہ بڑھا ہے۔ لیکن ہمیں اسٹیپس لینے پڑیں گے، ہمارے ایلیٹ کلاس کو، جو لگزریس ایٹمس ہیں، ان کو اس ٹیکس نیٹ سے، جو باہر لوگ ہیں ان کو ٹیکس نیٹ میں لانے کے لیے کافی اسٹیپس ابھی لینے ہیں۔ اس طرح سے نہیں ہو سکتا، کیونکہ ہمارا ملک بڑی اچھی اکانومی ہے،
लेकिन हमारी जो बैड गवर्नेंस है वो हमारे मुल्क की मईशत को तबाह कर रही है। तो हमें अभी इस तरह से नहीं चलना पड़ेगा, एक लॉन्ग टर्म पॉलिसी बनानी पड़ेगी, जिसके लिए ये गवर्नमेंट, पीपल्स पार्टी, सब लोगों ने कहा है कि सब स्टेक होल्डर्स बैठकर एक चार्टर ऑफ इकोनॉमी कर रहे हैं और इस मुल्क को बचाने के लिए जरूरी है कि चार्टर ऑफ इकोनॉमी की तरफ जाएं और आइंदा के लिए एक रोड मैप बना लें कि हमारी मईशत को कैसे संभाला है, क्योंकि अगर मईशत हमारी मजबूत नहीं होगी तो समझो कि हमारा मुल्क मजबूत नहीं होगा। ठीक है। अच्छा राना अरशद साहब, हम इसे वक्ती सहारा समझें या आप समझते हैं कि इसके दूरस्थ नताइज होंगे और पाकिस्तान एक ना एक दिन अपने पैरों पर खड़ा हो जाएगा जो हुकूमत की जानिब से इकदाम उठाए जा रहे हैं? कितना कॉन्फिडेंस है आपको? जी अल्हम्दुलिल्लाह, आज मियां मोहम्मद नवाज़ साहब ने इजलास तलब किया था जिसमें प्राइम मिनिस्टर साहब थे, चीफ मिनिस्टर पंजाब थे, फिनांस मिनिस्टर थे, औरंगजेब साहब, राणा तनवीर साहब फेडरल मिनिस्टर, राणा सनाउल्लाह साहब, सब ने बैठकर वहां पर अल्हम्दुलिल्लाह जो बजट पेश आना है उस पर बात की गई है। और अल्हम्दुलिल्लाह आप ये देखें कि ये मियां नवाज़ साहब की अल्हम्दुलिल्लाह दिन रात की मेहनत है कि जो LPG जिसका इस्तेमाल हो रहा है उसका 70 रुपए फी उसके किलो में कमी आई है। तो वो 250 रुपए था रेट, तो 180 रुपए रेट हो गया है। आप रोजमर्रा की अशिया को अगर आप देखेंगे तो अल्हम्दुलिल्लाह कीमतें रिड्यूस हो चुकी हैं। अल्हम्दुलिल्लाह किसी की जुबान में मैं समझता हूँ कि ये खैबर पख्तूनख्वा वाले और शहद वाले चीफ मिनिस्टर से लेकर किसी को तौफीक अल्लाह ने नहीं देनी। अगर 800 रुपए तक चिकन की कीमत थी, आज 350 रुपए, 360, 370 रुपए किलो हो चुका है चिकन का 1 किलो। तो ये मैं समझता हूं कि ये गवर्नमेंट की अल्हम्दुलिल्लाह दिन रात की मेहनत है। IMF के साथ जो हमारे एग्रीमेंट हुए हैं अल्हम्दुलिल्लाह उनका बड़ा पॉजिटिव इंपैक्ट पड़ा है कि आप ये देखें कि जो PTI ने गुल खिलाए थे असद उमर साहब से लेकर जब को 5 उन्होंने फिनांस मिनिस्टर तब्दील किए और वो शौकत तरीन साहब से लेकर हमाद अजहर और फिर शेख हफीज और फिर सब कुछ अल्हम्दुलिल्लाह IMF की तमाम टीम जो है वो बड़े मैं समझता हूँ कंफर्टेबल माहौल में हमारे साथ ठीक है फर्दर डिस्कशन कर रही है। और इन फ्यूचर इंशाल्लाह मजीद जो फर्टिलाइजर की कीमतों में मियां शबाशी साहब ने अल्हम्दुलिल्लाह कमी की है, ये वो चीजें हैं कि खैबर पख्तूनख्वा में आप देखेंगे FDR या हमारा वाक़ा जो हमारी कलेक्शन होनी है वहाँ जो खैबर पख्तूनख्वा वाली गवर्नमेंट है वहाँ उनके MPA, उनके MNA और चीफ मिनिस्टर जो रुकावट पैदा करते हैं, वो फेडरल गवर्नमेंट के जो फंड कलेक्शन की टीमें हैं उन पर हमले करवाते हैं और फंड मांगते हैं NFC अवार्ड के तहत। इसलिए मैं अर्ज करूंगा कि ये जो टोला है, ये टोला जो मुसल्लत हुआ था और ये पाकिस्तान, देखना ये हर बात फितरे से शुरू करते हैं और गुंडागर्दी करते हैं, ये जिना हाउस पर हमला भी करते हैं, ये मैं समझता हूँ 9 मई का वो वाकया करते हैं जो मोदी नहीं कर सका और फिर जाकर बैरूनी एजेंडे पर अमल भी करते हैं। इसलिए मैं अर्ज करना चाहता हूँ हमारी कोशिश यही है जो कल मियां नवाज़ साहब ने बात की थी कि ये बताएं कि जब हम 2013 में हम तो बनी गए थे और सड़क बना दी, हमने तो वो भी बना दी, वो लंदन प्लान का बताएं जो जनरल ज़हीरुल इस्लाम ने एक आवाम के जलसे में भी बात की, तो बताएं मौलाना साहब परवेज लाई और ये न्याजी ने कट जोड़ करके पाकिस्तान की चलती हुई गवर्नमेंट के खिलाफ प्रोपेगेंडा और एक घिनौना अज़ाइम का आगाज किया था जो आज पाकिस्तान के हालात की जिम्मेदार ये लोग हैं, ये टोला है। ठीक है, आप पहले तो इनके बातों का जवाब दे दें, उसके बाद फिर ज़रा मईशत पे अपनी राय दीजिए। अच्छा देखें, सबसे पहले तो मैं ये समझती हूँ कि गवर्नमेंट तो हमारी गिराई गई थी और जिस तरह गिराई और 2 दफ़ा मैंडेट पे जिस तरह डाका पड़ा, इस दफ़ा 8 फरवरी को भी, और जो मुंतखब हुकूमत थी उसको हॉर्स ट्रेडिंग के ज़रिए जो किया गया, ये साजिशें थी जो कि वाकई इनके जो महलात हैं नून लीग वालों के जो लंदन में उनमें की गई थी और उसका जो है खमियाजा पूरी कौम ने भुगता। दूसरी बात यह है कि बेसिकली इकॉनमी कैसे स्टेबल हो सकती है जब साल तो आज मेरी बारी तेरी बारी करते हुए यही लोग आ रहे थे, इन्होंने ही पाकिस्तान को इस नहज पे पहुंचाया।
जो इसकी जो मईशत की तबाह हाली हुई है, ज़ुबू हाली हुई है, आप हिसाब लगा लें, 3 साल निकाल दें आप, बाकी साल तो इन्हीं की गवर्नमेंट रही है। इन लोगों ने क्या हाल किया हुआ है पाकिस्तान का। इस वक्त सारा जो है ब्रेन ड्रेन, सबसे बड़ा देखें आप, ब्रेन ड्रेन हो रहा है। इंडिया कहाँ से कहाँ पहुँच गया, IT के शोबे में वो कहाँ से कहाँ पहुँच गया। उन्होंने करप्शन पर मतलब ज़ाहिर है हमारे यहाँ करप्शन को फ़रोग़ दिया गया, हमारे अपने इन्हीं जो गुज़िश्ता हुक्मरान जो थे। तो कैसे इकॉनमी बेहतर हो सकती है? इस तरह कर्ज़ों पे कर्ज़े लेते हैं कर्ज़े की किस्त चुकाने के लिए। ये सब एक गोल चक्कर है। इसको तोड़ा स्टेटस को, इसको तोड़ा किसने? इसको PTI ने तोड़ा था। तो मजबूरी है, कर्ज तो PTI ने भी लिया। नहीं देखे ना, लेकिन वो गुज़िश्ता की वजह, जिस दिन सीट संभाली है वज़ीर आज़म की, उस दिन जब देखा कि किस कदर कर्ज़ों पर था, यही तो पहली तकरीर थी, अगर आप उनकी उठा के देख ले, जो आवाम से उन्होंने खिताब किया कि इस वक्त जो है वो बिल्कुल दिवालिया करके छोड़ के निकले, लेकिन दिवालिया करके छोड़ के निकले। ठीक है, फिर दूसरी बात यह है कि और अभी भी अगर मैं ये देखूं, आप ये देखें दौरों की बात करते हैं, देखें मैं किसी के बीच में नहीं बोली हूँ ना, कोई वो ना करे। देखिए दौरों की जो बात की गई, IMF आया बीच में छोड़ के गया था दौरा में, सबको उस वक्त क्या हालात थे अच्छे से पता है। इनसे गवर्नेंस हो नहीं रही है, गवर्नमेंट संभल नहीं रही। क्यों? देखिए हमारे यहाँ बिल्कुल एक के बाद एक फाइनेंसर, अगर कोई नहीं परफॉर्म कर रहा तो उसको हटाया गया। इस तरह थोड़ी कि एक समधी को जो है वो कभी वजारत ख़जाना दे दी जाती है, वो कभी नायब वज़ीर आज़म, कभी खारजा। ये तरीका कौन सा है? दूसरी बात आप सुने कि बिल्कुल मेरिट बेस्ड चीज़ें करने के लिए तब्दीली नागुज़ीर होती है, कोई बात नहीं। लेकिन अब आप देखें, एक और बात मैं आपको बताऊं, हमारे इकॉनमी को ही फ़रोग़ देने के लिए हमें बड़ी कदर है। बरादर मुल्क हमारा आया हुआ था यहाँ पे, सऊदी अरब का वफ़द आया हुआ था, वो भी बीच में छोड़ के गए थे। जो इनके जो भी ये प्रोजेक्ट्स दिखा रहे थे वो पेपर थे खाली, ठीक है ना, उसकी कोई बेस नहीं थी, उसकी कोई वो नहीं थी, तो सब्सटेंस नहीं था। दूसरी बात, जो सलमान के बेटे मोहम्मद बिन सलमान वो आ रहे थे दौरा, उनका क्यों कैंसिल? क्यों? देखिए ये चीज़ें आवाम भी देख रही है, ये हमारा हक है जानना, और हम इस पे बात करते हैं। हमें इकोनॉमी को आप कैसे वो कर सकते हैं, ये बात कर रहे थे अभी के मुर्गी के रेट की। आज कराची में मैं रसीद ला के दिखा दूंगी, भेज दूंगी इधर, कि 800 रुपए ही है मुर्गी किलो कराची में। अच्छा, कराची में जी कुछ दिन पहले तो 500 550, वो तो बीमारी जब फैलती है मुर्गियों में तो गिरती है, बीमारी फैलती है। आज जाके मैं दोबारा बता दूं कि चिकन के रेट क्या है। मैं कल की रसीद और आज की भेज दूंगी। 350 ठीक है, कराची में नहीं है। अच्छा चलें, ठीक है, इस पे हम देखेंगे क्या चिकन की रेट्स क्या हैं। मैं तमाम मेहमानों का बहुत शुक्रिया अदा करना चाहूँगी। आज के प्रोग्राम से इजाज़त दीजिए।